बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सबीन शहबाज है और आप मेरा यूट्यूब चैनल देखना हैं। आज के इस व्लॉग में मखसूस नशिस्तों के फैसले के हवाले से बात करेंगे कि 12 जुलाई 2024 को फैसला आया और जो है वो 27 जून 2025 यानी कि एक साल भी नहीं गुजरने दिया गया और उस फैसले को रिवर्स कर दिया गया। चाहे ये तारीख में पहली दफा हुआ है कि 13 रुकनी बेंच के फैसले को 13 रुकनी, उसके बाद 11 रुकनी, 11 रुकनी बेंच और फिर अब 10 रुकनी बेंच ने कदम करार दिया। फैसले की तफसीलात और दीगर जो चीजें हैं वो आपके सामने रखूंगी। आज बेंच समाअत के दौरान जस्टिस जमाल खान मंदोखेल और जस्टिस जमाल खान मंदोखेल और हामिद खान के दरमियान तकरार हुई और बड़ी शदीद तकरार भी हुई है। वीडियो का बाकायदा आगाज करेंगे और वीडियो शुरू करने से पहले गुजारिश है कि आपने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब कर लीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय से जरूर आगाह किया कीजिए। नजर मखसूस नशिस्तें 12 जुलाई 2024 को सुप्रीम कोर्ट के 13 रुकनी आईनी बेंच जिसकी सरबराही साबिक चीफ जस्टिस काजी फैज ईसा कर रहे थे, उन्होंने फैसला ये दिया कि ये मखसूस नशिस्तों की हकदार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है। जो एतराज आया, जो ऑब्जेक्शन आई वो ये आई कि चूंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसमें जो है वो नहीं थी, उम्मीदवार नहीं थी, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को नशिस्तें नहीं मिल सकती क्योंकि उस वक्त में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास इंतखाबी निशान नहीं था। खैर 12 जुलाई 2024 को ये फैसला होता है और 12 जुलाई 2024 के बाद इलेक्शन कमीशन को ये हुक्म दिया जाता है सुप्रीम कोर्ट की जानिब से कि वो इस फैसले पर फौरी तौर पर अमल दरामद करे, लेकिन इलेक्शन कमीशन अपनी रवायत को बरकरार रखते हुए और चूंकि इलेक्शन कमीशन को पीछे से कोई ऑर्डर्स नहीं आए, ऊपर से कोई ऑर्डर्स नहीं आए, तो इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले को सेट असाइड किया और तमाम जो चीजें हैं उसको सेट असाइड कर इलेक्शन कमीशन ने फैसला ये किया कि इस फैसले पर अमल दरामद नहीं किया जाएगा। उल्टा नजरसानी अपीलें दायर हुई। सुप्रीम कोर्ट का फैसला था, उस पर नजरसानी अपीलें जो हैं वो दायर होती रही और 9 नजरसानी अपीलें मजमूई तौर पर इस पर दायर हुई। 26वीं आईनी तरमीम के तनाजर में 26वीं आईनी तरमीम के नतीजे में कायम पाने वाले आईनी बेंच की तश्कील की गई। 13 आईनी बेंच के जजेस हैं इस वक्त सुप्रीम कोर्ट में और उन 13 जजेस पर मुश्तमिल एक लार्जर बेंच बना दिया गया। लार्जर बेंच के बाद जब समाअत का आगाज हुआ, इसी साल समाअत जो फिक्स हुई थी और रमजान के बाद गालिबन ये केस जो समाअत के लिए फिक्स हुआ था। 13 रुकनी बेंच इस तश्कील दिया गया था। पहली ही समाअत पर जस्टिस आयशा मलिक और जस्टिस वकील अब्बासी ने ये जो दरखास्तें हैं ये नाकाबिले समाअत करार देकर खारिज की थी और पहली ही समाअत के बाद जस्टिस आयशा मलिक और जस्टिस वकील अब्बासी की सेपरेशन के बाद ये जो बेंच है ये 11 रुकनी हो गया। 11 रुकनी बेंच ने 17 समाअतें टोटल की हैं इस पर और आज 17वीं समाअत थी। 17वीं समाअत पर यह बेंच एक दफा फिर से टूटा और जस्टिस फलाउद्दीन पनवर उन्होंने इस बेंच से अलहदगी इख्तियार की। गुज़श्ता रोज़ हामिद खान की जानिब से कुछ दलाइल दिए गए थे और उस दलाइल में उन्होंने 26वीं आईनी तरमीम को खासतौर पर पॉइंट आउट किया था। हामिद खान साहब ने आज समाअत का जब आगाज हुआ तो हामिद खान साहब ने जस्टिस सलाउद्दीन पनवर ने हामिद खान को मुखातिब करते कहा, उन्होंने कहा कि हामिद खान साहब मेरा आपसे 2010 में आपके साथ काम करने का इत्तफाक हुआ है। मुझे बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि आपने गुज़िश्ता रोज जो है वो 26वीं आईनी तरमीम के हवाले से कोई बात जो है वो की थी। 26वीं आईनी तरमीम की बात आपने कर दी, लेकिन आपको इतना ख्याल होना चाहिए था कि मैं जहाँ पर ट्रांसफर होकर आया हूँ और मैं भी ट्रांसफर होकर 26वीं आईनी तरमीम के तनाजर में ही आया। अब जस्टिस अमीनुद्दीन खान जस्टिस सलाउद्दीन पनवर ने कहा कि मैं अपने आप को इस बेंच से अलहदा कर रहा हूँ, आइन और कानून की पासदारी इसी में है कि मैं इस बेंच से सेपरेट होता हूँ। उन समेत दीगर जजेस जो ट्रांसफर हुए थे उनके अलावा किसी जज को ख्याल नहीं आया कि हम भी ट्रांसफर होकर आए। उनमें से किसी जज ने अलहदगी इख्तियार नहीं की, लेकिन वाहिद जस्टिस सलाउद्दीन पनवर थे जिन्होंने अलहदगी जो है वो इख्तियार की है। आज आईनी बेंच बहुत ज्यादा जल्दी में नजर आया कि आईनी बेंच ने आज समाअत की और तकरीबन 6 बुकला को आज सुना गया है। 4 बुकला को आज सुना गया। हामिद खान के बाद जो है वो मखदूम अली खान ने जवाब दिलाए थे। हालांकि मखदूम अली खान साहब बड़ा टाइम लेते, लेकिन आज जवाब उन्होंने आई गेस 1 से 1.5 घंटे में जवाब दिलाए खत्म कर लिया। मखदूम अली खान की फौरी बार अटॉर्नी जनरल आ गए। अटॉर्नी जनरल के बाद प्रवल शौजब साहब को बुलाया गया। बहरहाल आज जब समाअत का आगाज हुआ था तो जस्टिस सलाउद्दीन पनवर ने हामिद खान को मुखातिब किया तो उन्होंने कहा कि 2010 में मेरा आपसे काम करने का, मेरा आपके साथ जो है वो काम करने का इत्तफाक हुआ है और गुज़िश्ता रोज आपने कुछ दलाइल दिए हैं और आपने उस दलाइल में ये कहा है कि ये जो बेंच है ये 26वीं आईनी तरमीम की वजह से तश्कील में आया है। हामिद खान ने जो है वो कहा है कि शमूलियत पर एतराज उठाया था तो 26वीं आईनी तरमीम के बाद सुप्रीम कोर्ट आए थे। हामिद खान ने इस एतराज के बाद बेहतर समझता हूँ कि मैं अपने आप को इस बेंच से अलहदा कर लूँ। इसके बाद जैसे सलाउद्दीन पनवर साहब बेंच से अलहदा, उन्होंने अपना जो मुख्तसर नोट था वो पढ़ा और उसके बाद वो सेपरेट हो गए। ब्रेक हुई। ब्रेक के बाद हामिद खान साहब ने दलाइल देने थे और बेंच आया। 10 रुकनी बेंच आया। 13 रुकनी बेंच की नजरसानी के फैसले पर नजरसानी सुनने के लिए 10 रुकनी बेंच आया। 10 रुकनी बेंच में तमाम जजेस मौजूद थे। 3 जजेस जस्टिस आयशा मलिक, जस्टिस वकील अब्बासी और जस्टिस सलाउद्दीन पनवर के अलावा बाकी तमाम 10 जजेस मौजूद थे। कहा गया कि यही 10 रुकनी बेंच जो है ये केस की समाअत करेगा। हामिद खान साहब ने बहुत अपोज किया, उन्होंने बहुत आर्गुमेंट्स किए कि ये केस जो है ये 13 रुकनी बेंच नहीं 10 रुकनी बेंच नहीं सुन सकता क्योंकि ये जो मेन फैसला है ये 10 रुकनी बेंच का है।
حامد خان کے اس اعتراض کو، اس آبجیکشن کو متفقہ طور پر بینچ نے جو ہے وہ مسترد کیا. جسٹس جمال خان مندوخیل صاحب آج بہت ہی زیادہ غصے میں نظر آئے، بڑے ہائپر نظر. انہوں نے کہا کہ میں اپنی ماں کی فاتحہ چھوڑ کر یہاں پر آیا ہوں اور آپ نے جو ہے وہ مذاق سمجھو. میں ادارے کی ساکھ کی خاطر اپنی ماں کی فاتحہ جو ہے وہ چھوڑ کر آیا ہوں. حامد خان صاحب نے جب بریک کے بعد جو ہے وہ جب تو حامد خان صاحب نے کہا کہ یہ 10 رکنی بینچ ہے، یہ 13 رکنی بینچ کے فیصلے پر نظر ثانی کی اپیل جو ہے یہ کیسے سن سکتا ہے. حامد خان صاحب نے کہا کہ جو ہے یہاں پر حامد خان صاحب نے کہا، جسٹس مدین خان نے کہا کہ ہم نے آپ کا اعتراض مسترد کیا، بینچ پر اعتراض والا. آپ جو ہے جواب الجواب سوری یہ جو آپ اگر آپ نے مین کیس پر کوئی آرگومنٹس کرنے ہیں تو وہ آپ کر سکتے ہیں، آپ کے پاس 5 سے 10 منٹ ہیں. جسٹس جمال خان مندوخیل نے کہا کہ آپ ہمیں لسٹ دے دیں، ہم اس لسٹ کو جو ہے وہ دیکھ لیں گے. حامد خان نے کہا کہ میں لسٹ بھی دے لوں گا، آپ نوٹ بھی کر لیں. جسٹس جمال خان مندوخیل نے کہا کہ سنی اتحاد کونسل کے وکیل دلائل دے چکے تھے اور آپ کے پاس بات کرنے کا حق نہیں تھا. ہم نے آپ کو عزت دی، ہم نے کمپرومائز کیا اور ہم نے آپ کی بات سنی. حامد خان صاحب نے کہا کہ آپ میری آپ کے پاس زبان بندی کا کوئی اختیار نہیں ہے، آپ میری زبان بندی نہیں کر سکتے. یہاں پر جسٹس جمال خان مندوخیل صاحب بولے ان کا کہ سنی اتحاد کونسل نے فیصل صدیقی کو اپنا بنایا، ان کو وکیل بنایا، آپ کو نہیں. آپ کے پاس 10 منٹ ہے ورنہ آپ جو ہے وہ بیٹھ جائیں. حامد خان صاحب جسٹس جمال خان مندوخیل نے کہا کہ ہم رولز قانون اور آئین کے مطابق چلتے ہیں. میں جانتا ہوں کہ کیسے کام کرنا ہے، آپ اپنے الفاظوں پر غور رکھیں. یہاں پر جسٹس جمال خان مندوخیل نے ریمارک سے انہوں نے کہا کہ مائنڈ یور لینگویج. حامد خان صاحب نے کہا کہ آپ میری زبان بندی نہیں کرا سکتے، میں خاموش نہیں ہوں گا، میرا بینچ پر اعتراض کروں گا یا دلائل دوں گا، میں دوں گا ضرور. حامد خان صاحب نے کہا کہ میری بات سن لیجیے، جوڈیشل کمیشن جو ہے وہ بینچ بناتا ہے اور جوڈیشل کمیشن کس قانون کے تحت بینچ بناتا ہے، جسٹس جمال خان مندوخیل یہ پوچھ رہے ہیں. حامد خان صاحب نے کہا کہ 26ویں ترمیم کے تحت آرٹیکل 191A کے تحت بنتے ہیں بینچز. جسٹس جمال خان مندوخیل نے کہا کہ آپ 26ویں ترمیم کے مخالف ہے تو اس پر کیسے انحصار کر رہا ہے. حامد خان نے کہا کہ اس لیے کہا تھا کہ پہلے 26ویں آئینی ترمیم کے کیسز سن لیں. یہاں پر سپریم کورٹ میں ایک بحث کا آغاز ہوا ہے اور اس بحث کے بعد سپریم کورٹ آف پاکستان میں بہت سی ایسی چیزیں ہیں جو بہت سے ایسے کانفلکٹس ہیں جو جنم لیں گے. جسٹس جمال خان مندوخیل نے کہا کہ کیا ترمیم جو سپریم کورٹ نے کی، مندوخیل صاحب نے کہا کہ آپ سینیٹر ہیں، کہ آپ نے ترمیم کے خلاف ووٹ دیا. حامد خان صاحب نے کہا کہ میں نے اس کے خلاف ووٹ نہیں دیا تھا. ہاں میں نے اس کے خلاف ووٹ دیا تھا. مندوخیل صاحب یہاں پر ان کو کریکٹ کر رہے ہیں، کہہ رہے ہیں آپ نے ان کے خلاف نہیں، آپ نے جو ہے وہ بائیک آؤٹ کیا تھا، آپ نے اس کے خلاف ووٹ نہیں دیا تھا. جسٹس جمال خان مندوخیل نے کہا کہ جب تک وہ ہے مطلب آئینی ترمیم ہے یا تو اس کو قبول کر لیں یا اس کو منظور ہے، نہیں ہے تو پھر آپ وکالت چھوڑ دیں. حامد خان صاحب نے کہا کہ جو اس وقت حالات بنے، میرا دل یہ ہے کہ میں وکالت چھوڑوں، لیکن میں اتنا بزدل نہیں ہوں کہ میں وکالت چھوڑوں. جب تک میں ہوں میں یہ جو چیز ہے وہ جاری رکھوں گا اور میں اپنا کردار جو ہے وہ لازمی ادا کروں گا. بہرحال ایک بڑی لمبی سماعت اس کی ہوئی اور صبح 10 بجے سے سماعت کا آغاز ہوا اور شام تقریباً 5 بجے تک یہ سماعت جاری رہی اور 5 بجے سماعت کو مکمل کیا گیا اور مکمل ہونے کے بعد فیصلہ محفوظ کیا گیا. وہی فیصلہ آیا جس کا جو ہے وہ کہا جا رہا تھا کہ فیصلہ آئے گا اور 7-5 سے یہ اپیلیں منظور ہوئی ہیں اور اب مخصوص نشستیں پاکستان تحریک انصاف کی بجائے پاکستان مسلم لیگ نون پیپلز پارٹی کو ملیں گی. وہی پیپلز پارٹی، وہی مسلم لیگ نون جن کو پہلے یہ نشستیں دینے کا فیصلہ جو ہے وہ کیا گیا تھا. یہاں پر جسٹس حسن نذیر رضوی کی جانب سے ایک بہت بڑا سرپرائز ملا کیونکہ امید یہی تھی کہ جسٹس حسن نذیر رضوی جسٹس امین الدین خان کے ساتھ جائیں گے، لیکن آج جب فیصلہ آیا، جب امین الدین خان صاحب نے مختصر شارٹ آرڈر پڑھا تو یہ فیصلے کے مطابق جو ہے وہ جسٹس محمد علی مظہر اور جسٹس حسن نذیر رضوی نے اپنا فیصلہ تبدیل کیا ہے اور دونوں جج صاحبان نے جزوی رجسٹرانی اپیلیں منظور کی اور الیکشن کمیشن کو یہ کہا ہے کہ اس چیز کا مستقل حل کوئی نکالا. جیسے عائشہ ملک جسٹس عقیل عباسی پہلے اس کو خارج کر چکے تھے اور جسٹس جمال خان مندوخیل نے اپنی باڈی لینگویج کے اپوزٹ جا کر فیصلہ دیا کیونکہ جو آج ان کی ریمارکس اسے محسوس ہی ہو رہا تھا کہ جسٹس جمال خان مندوخیل جو فیصلہ ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے خلاف دیں گے، لیکن جسٹس جمال خان مندوخیل نے فیصلہ پاکستان تحریک انصاف کے حق میں جو ہے وہ دیا ہے. ناظرین یوں ایک بڑا اہم کیس سپریم کورٹ آف پاکستان سے کنکلوڈ ہوتا ہے اور اس کیس کے بعد سپریم کورٹ آف پاکستان کے پاس کوئی اہم کیس رہتا نہیں ہے. یہ واحد کیس ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان اپنی ساکھ جو ہے وہ بچا سکتی تھی، لیکن انفارچونیٹلی جیسا پہلے کیسز میں ہوتا رہا، بینچ نے بالکل کوشش نہیں کی اپنی ساکھ بچانے کی اور وہی اسی دہج پر لا کر اس ملک کو دوبارہ سے کھڑا کیا ہے. اب اس ملک میں دوبارہ آئین اور قانون کی بالادستی کے لیے کتنے چیزیں جو ہے وہ کرنی پڑیں گی اور کیا کیا پاپڑ بیلنے پڑیں گے، یہ اب دیکھنے والے آنے والے دنوں میں جو ہے وہ پتہ چلے گا. پھر وقت کے لیے اتنا ہے، مجھے اپنی دعا میں یاد رکھنا، بہت خیال رکھے گا. اللہ حافظ.